यकम जून 2009 की रात ब्राजील के शहर रियो डी जेनेरो से एक बैनुल-अक़वामी परवाज पेरिस के लिए रवाना हुई। ये एयर फ्रांस की फ्लाइट नंबर 447 थी। जहाज एयरबस A203-330 था, जो इस वक्त जदीद और महफूज तैयारों में शुमार होता था। इस मॉडल के सैकड़ों जहाज दुनिया भर में परवाज कर रहे थे और इनका रिकॉर्ड अच्छा था। इस परवाज में कुल 228 अफराद सवार थे, जिनमें 216 मुसाफिर और 12 अमले के अफराद शामिल थे। कप्तान मार्क दोबवा एक तजुर्बाकार पायलट थे। इनके पास हजारों घंटों की परवाज का तजुर्बा था। दो मावन पायलट पेयर सेड्रिक बोनन और ड्यूड रॉबर्ट भी तरबियत याफ्ता और अहल थे। जहाज की रवानगी से पहले मामूल के मुताबिक मुकम्मल तकनीकी जांच की गई। किसी किस्म की बड़ी खराबी रिपोर्ट नहीं हुई। सब कुछ मामूल के मुताबिक था। जहाज ने रात को उड़ान भरी और कुछ ही देर में बुलंदी हासिल कर ली। तवील परवाजों में अमूमन जहाज एक खास बुलंदी पर पहुंचकर ऑटो पायलट पर चलाया जाता है। यही हुआ। जहाज तकरीबन 35 से 38 हजार फुट की बुलंदी पर मुस्तहकम हो गया। मुसाफिर आराम से बैठे थे, कुछ सो रहे थे, कुछ फिल्म देख रहे थे। अमला मामूल के मुताबिक खिदमत अंजाम दे रहा था। बाहर अंधेरी रात थी और नीचे बहरे ओकियानूस का वसी समंदर फैला हुआ था। परवाज के रास्ते में एक खास इलाका आता है जिसे इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन कहा जाता है। ये वो इलाका है जहां मुख्तलिफ सिमतों से आने वाली हवाएं आपस में टकराती हैं और बादल बनते हैं। यहाँ अक्सर तूफानी मौसम, बिजली और बर्फानी बादल देखे जाते हैं। ये इलाका एविएशन की दुनिया में मारूफ है और पायलट्स इसके लिए तैयार रहते हैं। इस रात भी इस इलाके में बादल मौजूद थे। जहाज के मौसमी रडार पर बादल दिखाई दे रहे थे और पायलट्स ने रास्ता थोड़ा एडजस्ट किया ताकि शदीद हिस्सों से बचा जा सके। ये सब मामूल की कार्रवाई थी। एयरबस A330 में रफ्तार नापने के लिए पिटो ट्यूब्स नामी आलात लगे होते हैं। ये छोटे से ट्यूब नुमा सेंसर होते हैं जो हवा के दबाव से जहाज की रफ्तार का अंदाजा लगाते हैं। अगर ये सेंसर गलत रीडिंग दे दें तो जहाज का कंप्यूटर सिस्टम मोहतात हो जाता है। इस जहाज में भी यही निजाम मौजूद था। हादसे से पहले के महीनों में कुछ एयरबस जहाजों में पिटो ट्यूब्स के बर्फ से मुतासर होने की रिपोर्ट्स सामने आई थी। इस पर एयरबस ने कुछ तब्दीलियों की सिफारिश की थी, लेकिन यह मसला बहुत कम सामने आता था और इसे फौरी खतरा नहीं समझा जाता था। तकरीबन रात 2 बजे के करीब जहाज इस तूफानी इलाके में दाखिल हुआ। इस वक्त कप्तान आराम के वक्फे पर था और कॉकपिट में दोनों मावन पायलट मौजूद थे। ये लंबी परवाजों में मामूल की बात है कि कप्तान कुछ वक्त के लिए आराम करता है जबकि मावन पायलट जहाज संभालते हैं। जहाज ऑटो पायलट पर था और सब कुछ काबू में था। अचानक रफ्तार के आलात ने मुख्तलिफ रीडिंग दिखाना शुरू कर दी। वजह यह थी कि पिटो ट्यूब्स पर बर्फ जम गई थी। जैसे ही रफ्तार का डाटा गैर मुस्तहकम हुआ, जहाज के कंप्यूटर ने हिफाजती तौर पर ऑटो पायलट बंद कर दिया। ऑटो पायलट बंद होना बजाते खुद कोई हादसा नहीं होता, लेकिन इसके बाद पायलट्स को फौरी तौर पर सही फैसला करना होता है। ऑटो पायलट बंद होते ही मावन पायलट ने कंट्रोल संभाला। जहाज का कंट्रोल दस्ती तौर पर इसके हाथ में आ गया। इस लम्हे रफ्तार मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं हुई थी। इंजन काम कर रहे थे मगर आलात की रीडिंग वाज़ेह नहीं थी। इस सूरत में आम तरीका यह होता है कि जहाज को सीधी हालत में रखा जाए और रफ्तार मुस्तहकम होने दी जाए, लेकिन फ्लाइट डाटा के मुताबिक मावन पायलट ने कंट्रोल स्टिक पीछे खींच दी, जिससे जहाज का अगला हिस्सा ऊपर की तरफ चला गया। इस अमल से रफ्तार मजीद कम होने लगी। चंद लम्हों बाद स्टॉल वार्निंग बजने लगी। स्टॉल इस हालत को कहते हैं जब जहाज के परों पर हवा का बहाव दुरुस्त ना रहे और लिफ्ट कम हो जाए। ये लम्हा इंतहाई अहम था। अगर इस वक्त जहाज का अगला हिस्सा नीचे किया जाता तो रफ्तार बहाल हो सकती थी, मगर डाटा से मालूम होता है कि कंट्रोल मुसलसल पीछे खींचा जाता रहा। इस दौरान आलात कभी दुरुस्त रफ्तार दिखाते, कभी नहीं। स्टॉल वार्निंग कभी बजती, कभी बंद हो जाती, क्योंकि रफ्तार का डाटा मुकम्मल तौर पर मुस्तहकम नहीं था। कॉकपिट में उलझन पैदा हो गई। एक पायलट दूसरे से पूछ रहा था कि क्या हो रहा है, लेकिन सूरत हाल वाज़ेह नहीं थी। इसी दौरान कप्तान को बुलाया गया और वो वापस कॉकपिट में आया। इस वक्त तक जहाज अपनी मामूल की परवाज से हट चुका था। जहाज का जाविया ऊपर की तरफ ज्यादा था और रफ्तार कम हो चुकी थी। फ्लाइट डाटा के मुताबिक जहाज हाई एल्टीट्यूड स्टॉल में दाखिल हो चुका था। बुलंदी पर स्टॉल ज्यादा खतरनाक होता है क्योंकि वहां हवा कम होती है और रफ्तार का फर्क बहुत महदूद रह जाता है। अगर फौरी और दुरुस्त कार्रवाई ना की जाए तो जहाज लिफ्ट बहाल नहीं कर पाता।
یہ پورا واقعہ چند سیکنڈ میں شروع ہوا، لیکن اس کے اثرات اگلے چند منٹ تک جاری رہے۔ جہاز تقریباً 3 منٹ تک سٹال میں رہا۔ اس دوران وہ تیزی سے نیچے آ رہا تھا، لیکن ناک کا زاویہ مسلسل اوپر تھا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ جہاز گر رہا تھا، مگر پائلٹس کو مکمل اندازہ نہیں تھا کہ وہ سٹال میں ہیں۔ انجن مسلسل چل رہے تھے، جہاز ٹوٹا نہیں تھا، مگر کنٹرول کی سمت درست نہیں تھی۔ آخرکار صبح 2:14 پر جہاز بحر اوقیانوس سے ٹکرا گیا۔ یہ ٹکراؤ انتہائی شدید تھا اور جہاز مکمل طور پر تباہ ہو گیا۔ کوئی بھی زندہ نہ بچ سکا۔ اس وقت دنیا کو صرف اتنا معلوم تھا کہ ایک جدید جہاز اچانک غائب ہو گیا ہے۔ ابتدائی طور پر خودکار پیغامات ملے جن میں رفتار کے آلات میں خرابی اور آٹو پائلٹ کے بند ہونے کی اطلاع تھی، مگر اصل تصویر واضح نہیں تھی۔ یہ حادثہ اس لیے اہم بن گیا کیونکہ یہ کسی پرانے یا خراب جہاز کا حادثہ نہیں تھا۔ یہ ایک جدید طیارہ تھا، تجربہ کار عملہ تھا اور بین الاقوامی ایئر لائن تھی۔ سوال یہ تھا کہ آخر ایسا کیا ہوا کہ ایک مکمل طور پر کام کرنے والا جہاز چند منٹ میں سمندر میں جا گرا۔ یہی سوال آنے والے برسوں میں تحقیق کا مرکز بنا اور پوری دنیا کی ایویشن ٹریننگ میں بڑی تبدیلیوں کی وجہ بنا۔ 2 جون 2009 کی صبح دنیا کو خبر ملی کہ ایئر فرانس کی ایک پرواز بحر اوقیانوس کے اوپر لاپتہ ہو گئی ہے۔ ابتدا میں یہی سمجھا گیا کہ شاید ریڈیو رابطہ منقطع ہوا ہے اور جہاز کسی اور ایئرپورٹ پر اتر گیا ہوگا، لیکن جلد ہی واضح ہو گیا کہ معاملہ سنگین ہے۔ جہاز نے اپنی آخری خودکار تکنیکی معلومات ایئر فرانس کے سسٹم کو بھیجی تھی، جنہیں ACARS پیغامات کہا جاتا ہے۔ ان پیغامات میں رفتار کے آلات میں خرابی، آٹو پائلٹ کے بند ہونے اور پرواز کے کنٹرول سسٹم میں تبدیلی کی اطلاع شامل تھی۔ اس کے بعد کوئی سگنل نہیں آیا۔ اس کا مطلب تھا کہ جہاز اچانک کسی بڑے واقعے کا شکار ہوا ہے۔ فرانس، برازیل اور کئی دیگر ممالک نے فوری طور پر تلاش کا عمل شروع کر دیا۔ بحر اوقیانوس کا وہ حصہ جہاں سے جہاز گزر رہا تھا بہت گہرا اور وسیع تھا۔ سمندر کی گہرائی تقریباً 4000 میٹر تک جاتی ہے۔ یہ کوئی ساحلی علاقہ نہیں تھا بلکہ کھلا سمندر تھا جہاں تلاش کرنا نہایت مشکل کام ہے۔ ابتدا میں جہاز کا کوئی ملبہ نظر نہیں آیا، جس سے قیاس آرائیاں شروع ہو گئی۔ کچھ لوگوں نے بم دھماکے کا امکان ظاہر کیا، کچھ نے بجلی گرنے کی بات کی، لیکن تحقیقاتی ادارے محتاط تھے اور صرف حقائق پر بات کر رہے تھے۔ چند دن بعد سمندر کی سطح پر کچھ ملبہ ملا، لائف جیکٹس، جہاز کے حصے اور کچھ دیگر اشیاء۔ اسے تصدیق ہو گئی کہ جہاز سمندر میں گر چکا ہے، لیکن اصل سوال یہ تھا کہ حادثہ کیوں ہوا۔ اس کا جواب صرف بلیک باکس دے سکتے تھے۔ ہر مسافر طیارے میں 2 اہم ریکارڈز ہوتے ہیں، فلائٹ ڈیٹا ریکارڈر اور کاکپٹ وائس ریکارڈر۔ ایک جہاز کے تکنیکی ڈیٹا کو محفوظ کرتا ہے اور دوسرا کاکپٹ کی گفتگو کو۔ یہ دونوں ڈیوائسز مضبوط دھات میں بند ہوتی ہیں اور حادثے کے بعد بھی ڈیٹا محفوظ رکھتی ہیں۔ ابتدائی تلاش میں بلیک باکس نہیں مل سکے۔ سمندر کی گہرائی اور تیز دھاروں نے کام کو مزید مشکل بنا دیا۔ 2009 اور 2010 میں کئی مرحلوں میں تلاش جاری رہی، مگر کامیابی نہیں ملی۔ یہ ایویشن کی تاریخ کی سب سے مہنگی اور پیچیدہ تلاش میں سے ایک بن گئی۔ فرانسیسی تحقیقاتی ادارہ BEA اس کی قیادت کر رہا تھا۔ جدید سونار ٹیکنالوجی، ریموٹ کنٹرول سب میرین اور خصوصی جہاز استعمال کیے گئے۔ آخرکار اپریل 2011 میں حادثے کے تقریباً 2 سال بعد سمندر کی تہہ سے جہاز کا بڑا حصہ اور بلیک باکس مل گئے۔ یہ ایک اہم پیش رفت تھی۔ اب اصل حقیقت سامنے آ سکتی تھی۔ جب فلائٹ ڈیٹا ریکارڈر اور وائس ریکارڈر کو کھولا گیا تو 3 منٹ اور 30 سیکنڈ کی وہ کہانی سامنے آئی جس نے دنیا کو چونکا دیا۔ ریکارڈنگ سے معلوم ہوا کہ جیسے ہی پیٹو ٹیوبز پر برف جمی اور رفتار کا ڈیٹا غیر مستحکم ہوا، آٹو پائلٹ بند ہو گیا۔ یہ حفاظتی نظام کا حصہ تھا۔ اس کے بعد معاون پائلٹ نے جہاز کا کنٹرول سنبھالا اور نوز اوپر کھینچ لیا۔ فلائٹ ڈیٹا واضح دکھاتا ہے کہ جہاز کا زاویہ بڑھتا گیا اور رفتار کم ہوتی گئی۔ سٹال وارننگ بار بار بجتی رہی، اس کے باوجود کنٹرول مسلسل پیچھے رکھا گیا۔ جہاز ہائی الٹیٹیوڈ سٹال میں داخل ہو گیا۔ اس حالت میں جہاز لفٹ کھو دیتا ہے اور تیزی سے نیچے آتا ہے، چاہے انجن مکمل طاقت پر کیوں نہ ہو۔ بلیک باکس کی گفتگو سے یہ بھی ظاہر ہوا کہ کاکپٹ میں الجھن تھی۔ ایک پائلٹ دوسرے سے پوچھ رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے، مگر دونوں کو مکمل تصویر واضح نہیں تھی۔ کپتان جب واپس آیا تو اس نے صورتحال سمجھنے کی کوشش کی، لیکن اس وقت تک جہاز پہلے ہی سٹال میں تھا۔ سب سے اہم بات یہ سامنے آئی کہ اگر اس لمحے نوز نیچے کیا جاتا تو ریکوری ممکن تھی۔
इंजन काम कर रहे थे, जहाज टूटा नहीं था, मगर गलत सिमत में दिए गए कंट्रोल ने रिकवरी का मौका खत्म कर दिया था। तहकीकाती रिपोर्ट में कहा गया कि इब्तदाई मसला आर्जी था। पीटो ट्यूब आइसिंग कुछ लम्हों में खत्म हो जाती है और रफ्तार का डेटा दोबारा दुरुस्त हो सकता था, लेकिन इंसानी रद्द अमल ने हादसे को जन्म दिया। हाई एल्टीट्यूड स्टॉल की पहचान और इससे निकलने की तरबियत महदूद थी। एयरबस के साइड स्टिक सिस्टम में दोनों पायलट्स के कंट्रोल एक दूसरे को जिस्मानी तौर पर महसूस नहीं होते। अगर दोनों मुख्तलिफ इनपुट दें तो कंप्यूटर औसत ले लेता है, जिससे सूरत हाल मजीद पेचीदा हो सकती है। यही यहाँ हुआ, मुकम्मल हम आंगी नहीं बन सकी। 2012 में BEA ने अपनी हतमी रिपोर्ट जारी की। इसमें कहा गया कि हादसे की बुनियादी वजह स्टॉल की सही पहचान न होना और मुसलसल नाक ऊपर रखने का इनपुट था। मावन अवामिल में ऑटोमेशन पर ज्यादा इन्हिसार, अलार्म की भरमार और दबाव के तहत इंसानी फैसला शामिल थे। रिपोर्ट में यह भी लिखा गया कि एयरलाइन और मैन्युफैक्चरर को तरबियत और आलात की बेहतरी पर मजीद तवज्जो देनी चाहिए थी। इस हादसे के बाद दुनिया भर में तब्दीलियां की गई। पीटो ट्यूब्स को अपडेट कर दिया गया, हाई एल्टीट्यूड स्टॉल ट्रेनिंग लाजमी करार दे दिए गए, कॉकपिट रिजर्व मैनेजमेंट की तरबियत बेहतर की गई। एयर फ्रांस और एयरबस के खिलाफ फ्रांस में मुकदमात भी चले। तवील कानूनी कार्रवाई के बाद अदालत ने फौजदारी जिम्मेदारी साबित न होने पर कंपनियों को बरी कर दिया, मगर यह तस्लीम किया गया कि बेहतरी की जरूरत थी। एयर फ्रांस फ्लाइट 447 का हादसा सिर्फ एक तैयारे का हादसा नहीं था, यह एक ऐसा केस बन गया जिसने जदीद ऑटोमेशन और इंसानी तरबियत के तवाज़ुन पर सवाल उठाया। एक आर्जी तकनीकी मसला अगर दुरुस्त तरीके से संभाला जाता तो 228 जानें बच सकती थी। यह हकीकत ब्लैक बॉक्स की खामोश गवाही से सामने आई और हमेशा के लिए एविएशन की तारीख का हिस्सा बन गई। हादसे के बाद असल मरहला सिर्फ तकनीकी तहकीक तक महदूद नहीं रहा। अब सवाल था जिम्मेदारी का। क्या यह सिर्फ पायलट्स की गलती थी? क्या एयरलाइन की तरबियत नाकाफी थी? क्या जहाज बनाने वाली कंपनी को पहले से मालूम मसले को ज्यादा संजीदगी से लेना चाहिए था? इन सवालात ने इस केस को सिर्फ एक हादसा नहीं बल्कि एक आलमी बहस बना दिया। BEA की हतमी रिपोर्ट 2012 में सामने आई। रिपोर्ट ने वाज़ेह तौर पर कहा कि हादसे का बराह रास्त सबब स्टॉल की सही पहचान न होना और मुसलसल नाक का ऊपर रखने का कंट्रोल था, लेकिन रिपोर्ट ने साथ ही ये भी लिखा कि मावन अवामिल मौजूद थे। इनमें सबसे अहम था पीटो ट्यूब आइसिंग का मसला। अगरचे ये आर्जी था, मगर इसने ऑटो पायलट बंद कर दिया और दस्ती कंट्रोल का मरहला शुरू हुआ। सवाल ये उठा कि क्या इस मॉडल की पीटो ट्यूब्स पहले भी मसाइल पैदा कर चुकी थी? जवाब हाँ में था। हादसे से पहले कुछ रिपोर्ट्स आई थी जिनमें रफ्तार के आलात के गैर मुस्तहकम होने का जिक्र था। एयरबस ने इन ट्यूब्स को बेहतर मॉडल से तब्दील करने की सिफारिश की थी, मगर यह तब्दीली मरहलावार हो रही थी, फौरी नहीं। यहाँ से बहस शुरू हुई। कुछ माहिरीन ने कहा कि अगर तमाम तैयारों में नई पीटो ट्यूब्स फौरी लगाई जाती तो शायद ये मसला ना होता। कुछ ने कहा कि असल मसला तरबियत का था। बुलंदी पर स्टॉल की अमली तरबियत कम थी। ज्यादातर पायलट्स कम बुलंदी पर स्टॉल रिकवरी सीखते हैं, जबकि हाई एल्टीट्यूड स्टॉल मुख्तलिफ नौइयत का होता है। इस बुलंदी पर रफ्तार का फर्क बहुत कम होता है और गलती की गुंजाइश तकरीबन खत्म हो जाती है। फ्रांस में कानूनी कार्रवाई शुरू हुई। मुतासिरा खानदानों ने सवाल उठाया कि आखिर 228 जानों की जिम्मेदारी कौन लेगा। एयर फ्रांस और एयरबस दोनों के खिलाफ फौजदारी मुकदमा दर्ज हो गया। ये मुकदमा कई साल चला। अदालत में माहिरीन ने गवाही दी, फ्लाइट डाटा का तज्जिया पेश किया गया, तरबियती रिकॉर्ड देखे गए, एयरलाइन के तरीकाकार पर बहस हुई। दिफा की जानिब से कहा गया कि पायलट्स को दस्ती कंट्रोल में मुश्किल सूरत हाल का सामना था और आलात वाज़ा नहीं थे। इस्तिगासा ने कहा कि कंपनियों को मालूम था कि पीटो ट्यूब आइसिंग एक खतरा बन सकती है और इस पर फौरी अमल होना चाहिए था। 2022 में अदालत ने फैसला सुनाया। एयर फ्रांस और एयरबस को फौजदारी जिम्मेदारी से बरी कर दिया गया। अदालत ने कहा कि अगरचे तरबियत और निज़ाम में कमजोरियां थी, मगर फौजदारी सतह पर जुर्म साबित नहीं होता। इस फैसले ने मुतासरा खानदानों को मुतमईन नहीं किया। इनका मौक़िफ़ था कि अगर निज़ाम बेहतर होता तो हादसा टाला जा सकता था, लेकिन कानूनी तौर पर कंपनियों को सजा नहीं दी गई। ये केस सिर्फ अदालत तक महदूद नहीं रहा। एविएशन इंडस्ट्री ने इसे संजीदगी से लिया। दुनिया भर में हाई एल्टीट्यूड स्टॉल ट्रेनिंग को अपडेट कर दिया गया। पायलट्स को सिखाया गया कि अगर रफ्तार के आलात गैर मुस्तहकम हो
تو بنیادی اصول کیا ہے؟ جہاز کو مستحکم رکھو، نوز نیچے کر کے لفٹ بحال کرو اور غیر ضروری انپٹ نہ دو۔ پیٹو ٹیوبس کو بہتر ماڈل سے تبدیل کر دیا گیا۔ کاکپٹ ریزروز مینجمنٹ کی تربیت کو مزید مضبوط کیا گیا تاکہ دباؤ میں بھی واضح گفتگو اور ہم آہنگی برقرار رہے۔ ایئر بس کے سائیڈ سٹک ڈیزائن پر بھی بحث ہوئی، چونکہ دونوں پائلٹس کے کنٹرول ایک دوسرے کو محسوس نہیں ہوتے، اس لیے اگر ایک پائلٹ سٹک پیچھے کھینچ رہا ہو تو دوسرا اسے جسمانی طور پر نہیں جان پاتا۔ کچھ ماہرین نے کہا کہ اس ڈیزائن میں تبدیلی ہونی چاہیے۔ اگرچہ مکمل ڈیزائن تبدیل نہیں ہوا، مگر تربیت میں اس پہلو پر زور دیا گیا کہ دونوں پائلٹس واضح طور پر بتائیں کہ کنٹرول کس کے پاس ہے۔ یہ حادثہ آٹومیشن کے مسئلے کو بھی سامنے لایا۔ جدید جہاز زیادہ تر وقت کمپیوٹر کے ذریعے چلتے ہیں، پائلٹس کا دستی پرواز کا تجربہ کم ہوتا جا رہا تھا۔ کچھ ماہرین نے کہا کہ جب اچانک آٹو پائلٹ بند ہوتا ہے تو پائلٹس کو غیر متوقع دباؤ کا سامنا ہوتا ہے، اس لیے دستی پرواز کی مشق بڑھانا ضروری ہے۔ اس حادثے کے بعد کئی ایئر لائنز نے اپنے تربیتی پروگرام میں تبدیلی کی۔ 228 جانوں کا نقصان ایک عدد نہیں تھا، ہر مسافر ایک خاندان سے جڑا تھا۔ مختلف ملکوں کے لوگ اس جہاز میں سوار تھے۔ متاثرہ خاندانوں نے یادگار تقریبات کی۔ پیرس اور برازیل میں یادگاریں بنائی گئی۔ ان خاندانوں کے لیے یہ حادثہ صرف ایک رپورٹ یا عدالت کا فیصلہ نہیں تھا، بلکہ ذاتی غم تھا جو ہمیشہ کے لیے ان کی زندگی کا حصہ بن گیا۔ ایئر فرانس فلائٹ 447 نے دنیا کو یہ دکھایا کہ جدید ترین ٹیکنالوجی کے باوجود انسانی فیصلہ کلیدی حیثیت رکھتا ہے۔ ایک عارضی تکنیکی خرابی اگر درست طریقے سے سنبھالی نہ جائے تو چند منٹ میں تباہی میں بدل سکتی ہے۔ اس کیس نے ایویشن کی تربیت، آلات اور حفاظتی سوچ کو بدل کر رکھ دیا۔ آج بھی دنیا بھر کے فلائٹ اسکولوں میں اس حادثے کا تجزیہ پڑھایا جاتا ہے تاکہ آئندہ کوئی پائلٹ اس صورتحال میں درست قدم اٹھا سکے۔ جب BEA کی مکمل رپورٹ سامنے آئی اور عدالت کا فیصلہ بھی ہو گیا تو بظاہر یہ کیس قانونی طور پر بند ہو گیا، لیکن حقیقت میں یہ کہانی وہیں ختم نہیں ہوئی۔ ایئر فرانس فلائٹ 447 جدید ہوابازی کی تاریخ میں ایک ایسا موڑ ثابت ہوئی جس نے پوری صنعت کو اپنی بنیادوں پر دوبارہ سوچنے پر مجبور کر دیا۔ ایک سوال بار بار سامنے آیا، کیا یہ حادثہ روکا جا سکتا تھا؟ اگر ہاں تو کیسے؟ تحقیقات سے ایک بات بالکل واضح تھی، جہاز ٹوٹا نہیں تھا، انجن بند نہیں ہوئے تھے، ایندھن ختم نہیں ہوا تھا، کسی بم دھماکے یا بیرونی حملے کا ثبوت نہیں ملا۔ حادثے کی جڑ ایک عارضی رفتار سینسر کی خرابی تھی جس نے آٹو پائلٹ بند کر دیا۔ اس کے بعد انسانی رد عمل نے صورتحال کو بگاڑا، یعنی تکنیکی خرابی چند لمحوں کی تھی لیکن غلط کنٹرول 3 منٹ تک جاری رہا۔ یہی 3 منٹ اس حادثے کی اصل کہانی ہے۔ ہائی الٹیٹیوڈ سٹال وہ حالت ہے جس میں جہاز کی رفتار کم ہو جاتی ہے اور پروں پر ہوا کا بہاؤ کمزور پڑ جاتا ہے۔ عام طور پر اس کا حل سادہ ہے، نوز نیچے کرو، رفتار بحال کرو، لفٹ واپس آئے گی۔ لیکن بلندی پر یہ رد عمل فوری اور واضح ہونا چاہیے کیونکہ وہاں رفتار کا مارجن بہت کم ہوتا ہے۔ فلائٹ ڈیٹا سے ثابت ہوا کہ نوز مسلسل اوپر رکھا گیا جس سے سٹال برقرار رہا۔ یہ فیصلہ کن غلطی تھی۔ اگر کسی ایک لمحے پر بھی نوز مکمل طور پر نیچے کیا جاتا تو ممکن تھا کہ جہاز ریکور کر جاتا۔ یہ کیس انسانی ذہن کی نفسیات کو بھی سامنے لاتا ہے۔ جب آلات مختلف ریڈنگ دکھائیں، الارم بجیں اور آٹو پائلٹ اچانک بند ہو جائے تو پائلٹ پر ذہنی دباؤ بڑھ جاتا ہے۔ اس دباؤ میں درست فیصلہ لینا آسان نہیں ہوتا، اس لیے بعد میں تربیتی پروگراموں میں دباؤ کے حالات کی مشق کو شامل کیا گیا۔ پائلٹس کو یہ سکھایا گیا کہ اگر رفتار غیر واضح ہو تو بنیادی اصول کیا ہیں۔ جہاز کو مستحکم رکھو، غیر ضروری حرکت نہ کرو اور واضح کمیونیکیشن برقرار رکھو۔ ایئر بس کے فلائٹ کنٹرول سسٹم کو بھی دوبارہ دیکھا گیا۔ اگرچہ ڈیزائن مکمل طور پر تبدیل نہیں ہوا، مگر یہ تسلیم کیا گیا کہ سائیڈ سٹک سسٹم میں دونوں پائلٹس کے انپٹ ایک دوسرے کو محسوس نہیں ہوتے۔ اس پہلو پر تربیت میں زور دیا گیا کہ کنٹرول کس کے پاس ہے۔ یہ واضح طور پر بولا جائے، کاکپٹ میں خاموش یا ابہام کی کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے۔ پیٹو ٹیوبس کو بہتر ماڈل سے تبدیل کیا گیا۔ دنیا بھر میں ایئر لائنز نے اپنی فلیٹ میں یہ تبدیلی کی۔ اس حادثے سے پہلے بھی چند رپورٹس تھی مگر انہیں بڑے خطرے کے طور پر نہیں دیکھا گیا تھا۔ اب انہیں سنجیدگی سے لیا گیا۔ یہی ہوابازی کی دنیا کا اصول ہے۔ ایک حادثہ پوری صنعت کو بدل دیتا ہے۔ متاثرہ خاندانوں کے لیے یہ سب تبدیلیاں تسلی کا مکمل ذریعہ نہیں بن سکی۔ ان کے لیے 228 نام ہمیشہ کے لیے ایک فرصت نہیں بلکہ ذاتی کہانیاں ہیں۔ ہر مسافر کی اپنی زندگی تھی، خواب تھے، خاندان تھے،
यादगार तकरीबात में ये बात बार बार दोहराई गई कि हादसे से सबक सीखना ज़रूरी है ताकि आइंदा जानें बच सकें। यही इन खानदानों की सबसे बड़ी ख्वाहिश थी। एयर फ्रांस फ्लाइट 447 ने एक और अहम सबक दिया, ऑटोमेशन पर मुकम्मल इन्हिसार खतरनाक हो सकता है। एयर फ्रांस फ्लाइट 447 की कहानी हमें यह नहीं बताती कि टेक्नोलॉजी नाकाम थी, बल्कि ये बताती है कि टेक्नोलॉजी और इंसान के दरमियान तवाज़ुन ज़रूरी है। एक आर्जी मसला अगर सही रद्द अमल के साथ संभाला जाए तो सानिया नहीं बनता, लेकिन चंद गलत फैसले, चंद लम्हों की उलझन और राब्ते की कमी तबाही का सबब बन सकती है। यह हादसा जदीद हवाबाजी के लिए एक संग मेल है। इसने तरबियत को बदला, आलात को बेहतर किया और ये साबित किया कि तहकीक और सच्चाई तक पहुंचने के लिए वक्त और सब्र जरूरी है। ब्लैक बॉक्स 2 साल बाद मिले, मगर जब मिले तो उन्होंने पूरी तस्वीर वाज़ेह कर दी। 3 मिनट और 30 सेकंड की रिकॉर्डिंग ने पूरी दुनिया को वो सच बताया जिसने मुस्तकबिल को महफूज बनाने में किरदार अदा किया। एयर फ्रांस फ्लाइट 447 की याद सिर्फ एक सानहे की याद नहीं, बल्कि एक सबक की याद है। ये सबक है कि आसमान में हर फैसला अहम होता है, हर लम्हा कीमती होता है और तरबियत कभी मुकम्मल नहीं होती। जदीद दुनिया में भी इंसान की समझ, सुकून और दुरुस्त फैसला ही सबसे बड़ी हिफाजत है। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगली कहानी में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।